नाजरीन, तो इस आयत वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन को हम सबको अपनी ज़िंदगी में शामिल करना है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू तैबा ब्लॉग्स। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, सबसे पहले तो मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप सभी ने मुझको बहुत प्यार दिया और मेरे 100 सब्सक्राइबर पूरे किए। इसके लिए तहे दिल से आपका शुक्रिया। मैं अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह में जिस तरह से उसने मेरे 100 सब्सक्राइबर पूरे किए, इंशाअल्लाह बहुत जल्दी वो मेरे 1000, 10,000 और मिलियन सब्सक्राइबर पूरे कराएगा, क्योंकि मुझे अपनी मेहनत पर और आप सबके प्यार पर पूरा यकीन है। नाजरीन, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि पिछले 3 वीडियो में हमने आपको अल्लाह किन से मोहब्बत करता है इस टॉपिक पर डिस्कस किया। आज की वीडियो भी हमारी इसी टॉपिक पर है कि अल्लाह किन से मोहब्बत करता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद यासिर और आज आप देख रहे हैं कुरान की तालीम इंसानी इस्लाम पैगाम सीरीज़ का पार्ट 4। दोस्तों, हम लोग उसी सीरीज़ को आज आगे बढ़ा रहे हैं कि अल्लाह किनसे मोहब्बत करता है, और जिस मामले में हम लोग आज बात करेंगे वो खूबी जो अल्लाह ने बताई है, हम लोग को कुरान में सिखाई है हम लोग को, उसकी कमी की वजह से हमारे माशरे में, हमारे घरों में और ख़ुद हमारे अंदर तमाम किस्म की बुराइयां और कमियां आ रही हैं। हम लोग के अंदर आप देखेंगे कि मोहल्ले में लड़ाई झगड़े या फसादात के जो मामलात हो गए हैं, उसमें जो चीज़ कमी पाई जाती है दो लोगों के दरमियान में, वो कमी है सब्र की। सब्र का मकाम इतना बड़ा है कि सब्र करने वालों को अल्लाह पाक दोस्त कर रहा है, उनसे मोहब्बत कर रहा है। इससे इसकी खूबी आप समझ सकते हैं। हमारे एक पैगंबर थे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, उनका सब्र के बारे में कुरान ने जिक्र किया है। हज़रत अय्यूब इस्लाम का सब्र इस पैमाने का था, उसको आप छोटे से वाक़े में समझिएगा कि उनको कसरत से औलादें थीं। उनको माशाल्लाह बहुत अच्छा कारोबार, खेती बाड़ी, मवेशी, और मतलब जो कहा जाता है कि आदमी बहुत खुश खुर्रम रहता है, हर आदमी जिस चीज़ की ख्वाहिश करता है वो हर चीज़ उनके पास थी। तो अल्लाह ताला ने उनको हर चीज़ से नवाजा, कारोबार से, खेती बाड़ी से, औलाद से, हर खुशियाँ उनके झोली में भर दी। लेकिन एक वक्त आया कि अल्लाह ताला ने उनसे वो सारी नेमतें अपनी धीमे धीमे करके उनसे हटानी शुरू कर दी। पहले उनकी औलादें उनसे हटाई, छीनी उनसे, फिर उनसे उनके मवेशी ख़त्म हो गए, उनके खेती बाड़ी जो थी वो ख़त्म हो गई, उनका कारोबार ठप हो गया, सब कुछ उनके पास से चला गया। फिर एक वक्त आया कि उनको एक ऐसी बीमारी में मुब्तला कर दिया कि जो उनके करीबी दोस्त या उनके करीबी रिश्तेदार जो लोग भी थे उनके करीबी, वो सब भी धीमे धीमे उनको छोड़ के जाने लगे हुए। आखिर वक्त में उनकी बीवी ने उनका बड़ा साथ दिया, उनकी बहुत खिदमत गुजारी की, और आपसे वो अक्सर कहती भी थी कि आप अल्लाह से दुआ करिए, अल्लाह आपकी बेशक सुनेगा। तो वो कहते थे अक्सर कि मुझे अल्लाह ने इतना नवाजा, इतनी नेमतों से मुझे सराबोर किया है कि चंद दिन मुझे ये मुश्किलात परेशानियाँ आई हैं और मैं इतनी जल्दी हार मान जाऊँ। मैं शुक्र करने वाला हूँ। मैं अल्लाह से अभी अपने लिए जो भी उन्होंने मुश्किलात दी है अल्लाह पाक ने, उसके लिए मैं उनसे अभी क्रिया विजारी नहीं करूँगा। लेकिन फिर एक वक्त आया, उन्होंने अल्लाह से बड़ी दर्दमंदाना दुआ की कि अल्लाह ताला मुझे इस बीमारी में बहुत बहुत तकलीफ़ है। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमाई, और उनके सब्र को अल्लाह ने कुरान में ज़िक्र किया उसके बारे में। तो आप समझ सकते हैं कि सब्र का क्या मर्तबा है। और हम लोग अपनी ज़िंदगियों में अगर तलाशेंगे तो सब्र की कमी की वजह से दो लोगों के बीच में, मियाँ बीवी के बीच में, चाहे दो दोस्तों के बीच में लड़ाई की जो बुनियाद होती है, वो सब्र की कमी की वजह से होती है। बिल्कुल सही फरमाया। और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के वाक़े से हम लोगों को एक सीख मिलती है
کہ ہمیں صبر کے ساتھ ساتھ اللہ کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے، کیونکہ جب تک ہم صبر ادا نہیں کریں گے تب تک ہم ناشکرے کہلائیں گے۔ اللہ کی ہر نعمت ملنے کے باوجود بھی ہم ناشکرے ہوں گے، ہم اس کا شکر ادا نہیں کریں گے، اور جب ہمارے دلوں میں، ہماری زندگیوں میں صبر آ جائے گا تو ہم اللہ کے شکر گزار بندوں میں سے بن جائیں گے۔ تو اس لیے ہمیں اپنی زندگی میں صبر کو شامل کرنا چاہیے۔ صبر کے ساتھ ہی ساتھ ہم بڑی سے بڑی مشکل کو، چھوٹی سے چھوٹی مشکل کو بہت اچھے سے ہینڈل کر سکیں گے، کیونکہ صبر اگر نہیں ہوگا تو ہم کو وہ مشکل بہت بڑی مشکل لگے گی، اور ہم اللہ سے شکایتیں کرنا شروع کر دیں گے کہ اللہ تو نے یہ میرے ساتھ کیوں کیا۔ وہیں اگر ہم صبر کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے ہمیں اس مشکل میں ڈالا، اس میں ضرور تیری کوئی نہ کوئی بھلائی ہوگی، اور ہمیں تو شکر ادا کرنے والا بنا۔ تو میرے معزز بھائی، جیسا کہ ابھی طیبہ نے آپ کو بتایا کہ صبر کرنے والا بندہ شکر گزار بھی ہوگا، اور جس کی زندگی میں صبر نہیں ہے وہ ناشکرہ بھی ہوگا اللہ کا۔ اسی کے بارے میں جو آیت ہم لوگ آپ کو بتانے والے ہیں وہ ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 146، واللہ یحب الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں سے تم محبوب رکھتا ہے۔ میرے بھائیوں، ہم لوگ کی جو کوشش ہے وہ یہی ہے کہ قرآن کو اپنی زندگی میں اتارنا ہے۔ ابھی تک ہم لوگ 3 ایپیسوڈ پیچھے لے کے آ چکے ہیں، جس میں آپ کو ہم نے بتایا ہے کہ اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، اللہ بار بار توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ ہم سے گناہ ہو گیا، ہم نے فوراً توبہ کر لیا اللہ سے، اللہ ان سے بھی محبت کرتا ہے۔ اللہ تقوی اختیار کرنے والوں سے، اور جو اپنے وعدے کا پاس رکھتے ہیں، اپنے وعدے کو نبھاتے ہیں، مقرر وقت پہ اپنے وعدے کو پورا کرتے ہیں، ان سے بھی اللہ محبت کرتا ہے۔ اور آج ہم لوگوں نے چوتھی آیت کے بارے میں بات کی کہ اللہ صبر کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ میرے بھائی، ہمارا پیغام ہے کہ ہم اپنی زندگی میں بھی اس چیز پہ عمل پیرا ہوں، آپ بھی اس چیز کو سیکھیں اور آپ بھی عمل پیرا ہوں۔ بس یہی چھوٹی سی کوشش ہے، آپ لوگ آپس میں اپنے رشتہ داروں کو، دوستوں کو، جو بھی آپ کے عزیز ہیں، ان کو یہ پیغام آپ شیئر کیجیے اور اس پہ عمل بھی کریں۔ دیکھیے میرے بھائیوں، جو دین پھیلا ہے وہ پیغام دینے سے نہیں پھیلا، بلکہ یہ ہم لوگوں نے اپنی زندگی میں جو عمل کیا ہے، صحابیوں نے عمل کیا ہے، اپنی زندگی میں قرآن کو اتارا ہے۔ ہمارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو اپنی زندگی میں اتارا تھا۔ ایسے نہیں کہ انہوں نے قرآن لوگوں کو سنا دیا اور وہ ان پہ عمل نہیں کرتے تھے، تمام صحابیوں نے اس پہ عمل کیا ہے، اور ان کو دیکھ کے لوگ ایمان لائے۔ تو ہماری آپ کی بھی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ہم اس پہ عمل کریں اور اس پر چلیں، تب لوگ دیکھ کر کے ہم سے محبت کریں گے۔ ناظرین، تو اس آیات واللہ یحب الصابرین کو ہم سب کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے۔ جیسا کہ بتایا ہے ہم لوگوں نے، اللہ نے فرمایا ہے کہ واللہ یحب الصابرین، صبر کرنے والوں کو سے اللہ محبت کرتا ہے۔ تو بس ہم کو اس کو اپنی زندگی میں شامل کرنی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پلیز اس کو اپنے فرینڈس، فیملی کے ساتھ شیئر کریں، اور میرے چینل طیبہ بلاگس کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا سب کا خیال رکھیں، صحت مند رہیں۔ اللہ حافظ۔